बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम करते हैं अपने चैनल के ऊपर। और एफबीआर ने और मौजूदा गवर्नमेंट ने छोटे दुकानदारों के लिए एक नई जो है वो फिक्स टैक्स की जो स्कीम है वो मुतारिफ़ कराई है। और जुमे वाले दिन जो है वो कल ही जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर हैं, स्टेट मिनिस्टर हैं और एफबीआर के एक मेंबर जो हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने एक नई स्कीम जो है वो छोटे जितने भी रिटेलर्स हैं उसके लिए लेके आए हैं। उसमें उन्होंने एक फ़िक्स टैक्स जो है उनके लिए वज़ा किया है, सिंपलेस्ट रखा है। और इसके अलावा कोशिश ये की गई है कि बहुत सारे जो छोटे रिटेलर्स हैं उसको जो ऑडिट है और इसके अलावा जितने भी एफबीआर के मसले मसाइल हैं और पीओएस है, विथहोल्डिंग है और काफ़ी सारी जो बेनिफिट्स हैं वो ऑफ़र किए गए हैं। इस स्कीम के क्या ख़त-ओ-ख़ाल हैं वो हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। इसके अलावा मैंने इसके ऊपर क्या क्रिटिसिज्म है, इसमें क्या मसाइल हैं, उसके ऊपर एक अलग वीडियो बनाई है। इस स्कीम के ऊपर जो मेरा पर्सनल तज्ज़िया है, क्या एफबीआर इसको इम्प्लीमेंट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, तो वो आप अपनी दूसरी वीडियो के अंदर जाके इसको देख सकते हैं। एफबीआर का ये मौक़िफ़ है कि हमने जितनी भी ताजिर्स हैं, एसोसिएशंस हैं, चैम्बर्स हैं, उनके साथ मुशावरत के साथ ये तरतीब दिया है, इसको सिंपलेस्ट रखा है। और इसमें टारगेट उनका ये है कि तकरीबन 4.4 मिलियन में से 3.5 मिलियन जो दरमियाने दर्जे के ताजिर हैं या दुकानदार हैं वो इस कैटेगरी के अंदर आते हैं, तो वो इससे जो है वो फ़ायदा उठा सकते हैं। इसके अलावा ये एक आसान स्कीम है। इसमें उन्होंने रिटर्न का जो फॉर्म है वो भी एक वज़ा किया है कि एक वन पेजर एक आसान सा टैक्स का रिटर्न फॉर्म होगा। अगर वो फाइल कर देता है तो उसे जो कम्प्लेक्स किस्म की फाइलिंग है उससे बचत हो जाएगी। अब देखना यह है कि स्कीम के अंदर अहल कौन कौन है। इस स्कीम के अंदर उन्होंने कहा है कि ऐसे तमाम रिटेलर जो पिछले 3 साल से कारोबार कर रहे हैं और उनका जो टर्नओवर है या उनका जो सालाना सेल्स हैं कारोबारी वो अगर 200 मिलियन से कम हैं तो वो लोग जो हैं वो अहल हैं इसके लिए। और उनका बाकायदा जो है वो कारोबार हो, बाकायदा कोई दुकान हो, बाकायदा कोई फिज़िकल स्ट्रक्चर जो है वो मौजूद है, तो वो लोग जो हैं इसके लिए अहल हैं। अब देखना ये है कि वो कौन लोग हैं जो इस फिक्स स्कीम जो ताजिर है इसके लिए अहल नहीं हैं। तो इसमें उन्होंने ये कहा है कि वो तमाम अफराद जो टियर 1 रिटेलर हैं, यानी कि वो लोग जो ऑलरेडी कारोबार कर रहे हैं, बड़े शॉपिंग मॉल्स और प्लाजाज के अंदर उनकी दुकानें हैं, वहाँ पे बाकायदा क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड मशीनें लगी हुई हैं, वो चेन ऑफ स्टोर हैं, तो वो तमाम अफराद जिन्होंने ऑलरेडी पीओएस के तहत वो चल रहे हैं वो इसमें कवर नहीं होंगे। इसके अलावा ये जो छोटे रेडी बान हैं, छोटा मोटा कोई खोखा है, क्योस है, वो भी इसके अंदर जो है वो कवर नहीं होंगे। और इसके अलावा जो मखसूस किस्म की स्पेशलाइज्ड किस्म की सर्विसेज लोग देते हैं वो भी इस स्कीम के तहत जो है वो कवर नहीं होंगे। अगली जो बात है वो ये है कि ये स्कीम मुकम्मल तौर पे रज़ाकाराना है। अगर कोई बंदा ऑलरेडी उसके पास एनटीएन है, वो पिछले 3 साल से कारोबार कर रहा है, अगर उसको ये स्कीम अट्रैक्टिव लगती है, उसको ये स्कीम बेहतर लगती है, तो वो इसके लिए रजिस्टर कर सकता है। और अगर आप रज़ाकाराना तौर पे नॉर्मल टैक्स जैसे पहले रूटीन का टैक्स जो है वो दे रहे हैं और उसी के तहत आप आगे बढ़ना चाहते हैं, तो वो भी आपके पास एक मुकम्मल जो है वो ऑप्शन मौजूद है। अब बात कर लेते हैं स्कीम के तहत टैक्स की शरह जो है वो क्या होगी। एफबीआर ने ये कहा है कि छोटा दुकानदार जो कम सालाना आमदन जो है वो कमा रहा है उसके ऊपर उसका जो टोटल टर्नओवर है उस टर्नओवर का उसको देना पड़ेगा 1%। 1% टैक्स देना पड़ेगा और कम से कम शरह जो होगी वो 25,000 रुपया होगी। तो यानी कि अगर कोई भी शख्स जो है उसकी आमदन जो है वो 20 लाख रुपए है, तो 20 लाख का 1% बन गया 20,000 रुपये। तो 25,000 से उसको कंपेयर करेंगे तो इस सूरत में 25,000 ज़्यादा है तो 25,000 पे करना पड़ेगा। यानी कि कम से कम 25,000 तो उसे हर सूरत में जमा कराना है। अगर 25,000 से टैक्स नीचे है तो 25,000, और अगर 25,000 रुपये से टैक्स की शरह ऊपर है, जैसे कि फ़र्ज़ करें 50 लाख रुपए उसकी आमदन है, तो 1% के हिसाब से उसका 50,000 रुपये बन जाता है। वो 50,000 रुपये फिर टैक्स अदा करेगा, 25,000 नहीं देगा, क्योंकि अगर 25 की शरह से आप नीचे हैं तो 25,000 रुपये टैक्स है और 25 से ऊपर हैं तो फिर आप एक्चुअल टैक्स जो है वो देंगे। इसके अलावा अगर आपके कोई टैक्सेस वगैरह कहीं पे कटे हुए हैं तो वो आप इस टैक्स में से मिनहा या कम या एडजस्ट जो है वो कर सकते हैं। इसके बाद रजिस्ट्रेशन है। तो रजिस्ट्रेशन के लिए उन्होंने कहा है कि आप लॉगिन करके एफबीआर की वेबसाइट से, मोबाइल आसान ऐप से या किसी भी वकील या टैक्स कंसल्टेंट के थ्रू
FBR کے ساتھ جو ہے وہ رجسٹریشن کریں گے. جیسے ہی آپ رجسٹریشن کریں گے FBR آپ کو ایک خاص قسم کی جو ہے وہ نیم پلیٹ جو ہے وہ ایشو کرے گا، جس کے اوپر دکاندار کا نام ہوگا، اس کا NTN نمبر ہوگا اور اس کا QR کوڈ ہوگا. اب اس QR کوڈ کا جو بینیفٹ جو ہے وہ بتا رہے ہیں وہ یہ ہے کہ جب بھی کوئی FBR کا انسپیکٹر جو ہے وہ وزٹ کرے گا تو اگر آپ کی دکان یا کاروبار کے باہر وہ QR کا کوڈ لگا ہوا ہے تو وہ آپ کی دکان کے اندر انٹر ہو کے آپ سے کسی قسم کا کوئی سوال جواب جو ہے وہ نہیں کرے گا. تو یہ بیسیکلی جو ہے وہ فائدہ ہوگا آپ کو اس QR جو آپ کی نیم پلیٹ جو ہے وہ آپ کو اسکیم کے تحت، چونکہ ابھی اسکیم اناؤنس ہوئی ہے بجٹ میں، ظاہر ہے یہ اس کو باقاعدہ ایک لیگل کور دیا جائے گا. اس کے بعد جو ہے کیسے رجسٹریشن ہونی ہے، ابھی تک ظاہر ہے یہ اسکیم کا ڈرافٹ ہے اور اناؤنسمنٹ ہے، ابھی تک یہ انفورس نہیں کی گئی. تو جس دن یہ انفورسمنٹ کی جائے گی ظاہر ہے اس کا رجسٹریشن کا طریقہ کار بھی وضع کر دیا جائے گا، آن لائن بھی فارم اویلیبل کر دیا جائے گا، موبائل اپلیکیشن کے اوپر بھی، اور اگر آپ نے فزیکلی کسی RTO سے جا کے کروانی ہے تو وہ بھی آپ کروا سکتے ہیں، یا آپ کسی بھی وکیل کا جو ہے وہ سہارا لے سکتے ہیں. لیکن ابھی تک اس کی رجسٹریشن کا جو طریقہ کار ہے یا فارم ہے یا وہ چیزیں جو ہیں وہ ابھی تک وضع نہیں ہیں. اس کے بعد انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو بھی بندہ اس اسکیم کے لیے آپٹ کرے گا اس کو اپنا جو ریکارڈ ہے، جیسے کہ سیلز کا ریکارڈ ہے، پرچیز کا ریکارڈ ہے، کاروبار سے ریلیٹڈ ریکارڈ کیپنگ ہے، اور دیگر جو کاروباری لین دین سے متعلقہ ریکارڈ کیپنگ ہے وہ کرنی پڑے گی. وہ آپ کو ویسے بھی پتہ ہے جو لوگ ٹیکس کے اندر رجسٹرڈ ہیں، آپ کو پتہ ہے ڈاکومنٹیشن جو ہے وہ ضروری ہے. اگر آپ کسی بھی کاروبار کی انکم ٹیکس ریٹرن جو ہے وہ فائل کرتے ہیں یا کوئی بھی کاروبار آلریڈی آپ جو ہے وہ رن کر رہے ہیں پاکستان کے اندر، تو ریکارڈ کیپنگ بہرحال وہ جو ہے وہ ضروری ہے. فائدہ جو ہے اس اسکیم کا 3 سے 4 فائدے ہیں. نمبر 1 انہوں نے آپ سے کہا کہ آپ کو نیم پلیٹ دے دی جائے گی اور وہ آپ کے کاروبار کے باہر جو ہے وہ اویزا کر دی جائے گی. تو اس سے ہوگا یہ کہ کوئی بھی انسپیکشن والا جو ہے وہ آپ کا آفس جو ہے یا کاروبار جو ہے وہ آ کے وزٹ نہیں کرے گا. دوسری چیز انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ کو پوائنٹ آف سیل لگانے کی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہوگی. ایسے تمام افراد جو اس اسکیم کے تحت فائدہ مند ہوں گے یا رجسٹر ہوں گے انہیں پوائنٹ آف سیل جو ہے وہ بھی لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تیسری جو فائدہ انہوں نے یہاں پہ بتایا وہ یہ ہے کہ آڈٹ سے آپ کو جو ہے وہ مکمل طور پہ استثناء ہے. آپ کو کسی قسم کا جو آڈٹ ہے یا نوٹس ہے FBR کا وہ سرو جو ہے وہ نہیں کیا جائے گا. چوتھی چیز جو ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ اگر فرض کریں کہ ٹیکس کا ڈسپیوٹ ہوگا بھی تو FBR جو ہے وہ آپ کی جو انجمن تاجران ہے یا وہاں پہ جو ٹریڈر ایسوسیشن ہے ان کے ساتھ جو ہے وہ ایک کمیٹی بنائے گا. اس کمیٹی میں بیٹھ کے جو ہے وہ افہام و تفہیم کے ساتھ وہ بیٹھ کے جو معاملہ ہے وہ حل کیا جائے گا. پانچویں جو ایگزمپشن آپ کو مل رہی ہے وہ یہ ہے کہ اس اسکیم کے تحت آپ کو ود ہولڈنگ ایجنٹ جو ہے اس سے آپ کو استثناء جو ہے وہ مل جاتی ہے. اگر آپ اس اسکیم کے تحت آتے ہیں تو آپ کو کسی قسم کا جو انکم ٹیکس ہے وہ ود ہولڈ کرنے کی بھی جو ضرورت ہے وہ نہیں پڑے. اس کے علاوہ اگر فرض کریں آپ اس نظام کے تحت جو ہے وہ ٹیکس جو ہے وہ رجسٹر نہیں کرتے، بلکہ آپ FBR کے ساتھ رجسٹر ہی نہیں کرتے، نہ اسکیم کے تحت یا نہ نارمل ٹیکس کے تحت، تو ہوگا یہ کہ جب یہ قانون جو ہے وہ یہ انفورس ہو جائے گا، یہ اناؤنس ہو جائے گا، اور زیادہ چانسز ہیں اس بجٹ کے بعد 1 جولائی سے شاید جو ہے اس کو انفورس کر دیا جائے یا اس کو گریجولی آگے جا کے انفورس کر دیا جائے. تو اس کے بعد جو ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ تمام جو ریٹیلرز ہوں گے اس کو فرسٹ منتھ میں 10,000 روپے کا جرمانہ ہوگا، دوسرے مہینے 25,000 روپے کا، اور تیسرے مہینے کے بعد 51,000 روپے کا جو جرمانہ ہے وہ ہو جائے گا ان لوگوں کے لیے جو لوگ اس اسکیم کے تحت یا نارمل انکم ٹیکس جو ہے اس میں اپنے آپ کو جو رجسٹر ہے وہ نہیں کرتے. تو آپ نے دیکھا کہ یہ ایک نئی اسکیم ہے. اب اس نئی اسکیم کے تحت کیا FBR اس دفعہ چھوٹے تاجروں کو اس لوکریٹو جو ان کے حساب سے ایک اسکیم وہ لے کے آئے ہیں، یہ کیا اس کے اندر اس کو رجسٹر کر پائیں گے نہیں کر پائیں گے، کیا حساب ہوگا، یہ اب آنے والا وقت ہی بتائے گا. دوسری چیز یہ بھی ہے کہ آپ کو پتہ ہے کہ FBR کا ایک طریقہ کار رہا ہے کہ وہ پہلے لو ریٹ آفر کر کے آپ کو ٹیکس نیٹ کے اندر لے کے آتا ہے. جب ٹیکس نیٹ کے اندر آپ آ جاتے ہیں اس کے بعد اگلے سالوں میں وہ کیا کرتا ہے یہ FBR ہی بہتر جانتا ہے. تو میں امید کرتا ہوں ہم نے اس مختصر سی ویڈیو کے اندر اس تمام اسکیم کے جو خد و خال ہیں وہ آپ کے سامنے رکھے ہوں گے. اگر آپ کا کوئی سوال ہے ہمیں نیچے کمنٹس میں لکھیے. ویڈیو پسند آتی ہے اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. آپ کا اور آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ.